नाजरीन, कभी आपने सोचा है कि वर्किंग आवर्स कितने होने चाहिए? उजरत कितनी होती है? इनका तयन कौन करता है? उजरत कौन देता है? अमीर अमीर तर क्यों होता चला जाता है? इन्हीं सवालों का जवाब देती है 1881 में लेबर स्टैंडर्ड में छपने वाली फ्रेडरिक एंगल्स की एक तहरीर, जिसका उन्वान है एक दिन के मुनसिफाना काम के लिए एक दिन की मुनसिफाना उजरत। आइए मिलकर समझते हैं। एक दिन के मुनसिफाना काम के लिए एक दिन की मुनसिफाना उजरत, ये मकूला इंग्लिश मेहनतकश तबके में पिछले 50 बरसों से मकबूल है। 1824 में जब बदतरीन कॉम्बिनेशन लॉज को मनसूख कर दिया गया था और ट्रेड यूनियंस उभर रही थी, तब यह मकूला काफ़ी मुफीद साबित हुआ था। या फिर अजीम शान चार्टिस्ट तहरीक के दिनों में भी ये बहुत मुफीद था कि जब इंग्लिश मजदूर तबका यूरोप के मजदूर तबके से आगे बढ़ रहा था। लेकिन वक्त बदलता रहता है। बहुत सी चीज़ें जो 50 बरस हत्ता के 30 बरस पहले तक पसंदीदा और ज़रूरी थी, अब इंतहाई पुरानी और बेतुकी हो चुकी हैं। क्या ये मुनसिफाना काम और मुनसिफाना उजरत वाला कौल भी उसी पुराने और बेतुकेपन वाले ज़ुमरे में शामिल तो नहीं किया जा रहा? एक दिन के मुनसिफाना काम के लिए एक दिन की मुनसिफाना उजरत, लेकिन ये एक दिन की मुनसिफाना उजरत और ये एक दिन का मुनसिफाना काम आखिर है क्या? इन्हें वो कवानीन किस तरह से मुतय्यन करते हैं जिनके तहत जदीद मुआशरा चलता है और इर्तका करता है? इसे समझने के लिए यकीन जाने किसी भी सूरत ना तो हमें अखलाकियात या फिर कानून या इंसाफ के इल्म की ज़रूरत है, ना ही इंसान दोस्ती, इंसाफ या फिर खैरात जैसी सतही जज्बातियत की। एक चीज़ जो अखलाकी लिहाज से मुनसिफाना है, कानून तक की नज़र में मुनसिफाना है, हो सकता है वो समाजी एतबार से गैर मुनसिफाना हो। समाजी इंसाफ या गैर इंसाफी का फैसला एक ही इल्म करता है, वो इल्म कि जिसका ताल्लुक पैदावार और तबादले के मादी हकाइक से है, यानी सियासी माशियात का इल्म। अब सवाल ये है कि पॉलिटिकल इकोनॉमी में एक दिन की मुनसिफाना उजरत और एक दिन के मुनसिफाना काम से क्या मुराद है? पॉलिटिकल इकोनॉमी बहुत सादगी से जवाब देती है कि ये उजरत की शरह और एक दिन की औकात कार और उन औकात कार में शिद्दत का नाम है, और ये सब आज़ाद मंडी में आजिर और मजदूर मुकाबले में मुतय्यन कर लेते हैं। अगर ये सब इसी तरह से मुतय्यन होते भी हैं तो भी ये सब किस तरह से इजहार पाते हैं? नाजरीन, तिजारत में ऊंच नीच के सबब हकीकी उजरतें कभी कभार मुतय्यन करदा शरह से ऊपर या नीचे झूलती रहती हैं, मगर अमूमी तौर पर मुतय्यन करदा उजरत की शरह को उस ऊंच नीच का औसत ही होना चाहिए। एक दिन का मुनसिफाना काम दर हकीकत काम के उतने घंटों और शिद्दत पर मुश्तमिल होता है कि जिसमें मजदूर की पूरी काम की सलाहियत को इस तरह से और इतनी हद तक निचोड़ लिया जाए कि बस अगले दिन और आइंदा दिनों में भी उसमें उतना ही काम बाकायदगी से करने की सलाहियत बच जाए। इस लेन देन को यूं बयान किया जा सकता है कि मजदूर सरमायादार को पूरे दिन की मेहनत करने की कुव्वत देता है, इतनी कुव्वत कि लेन देन का ये बार बार दोहराया जाने वाला तसलसल नामुमकिन ना हो जाए, और बदले में उसे ज़्यादा नहीं बल्कि महज उतनी ही ज़रूरियात ज़िंदगी मिलती हैं जो इस लेन देन को दोहराने के लिए ज़रूरी हों। मजदूर जितना ज़्यादा देता है, सरमायादार उतना ही कम देता है। सौदे की नोयत तो हमारे सामने यही साबित करती है। ये कोई ख़ास किस्म का इंसाफ ही लगता है। आइए मामले को थोड़ा और गहराई से देखते हैं। सियासी माशियात के महरीन के मुताबिक चूँकि उजरत और काम के औकात का तयन मुकाबले में होता है, इसलिए इंसाफ का तकाजा तो यही है कि दोनों फरीकैन मसावी शराइत पर यकसा मुनसिफाना इब्तदा करें। लेकिन हकीकत कुछ और है। अगर सरमायादार मजदूर की शर्त पर राज़ी नहीं होता तो वो इंतज़ार कर सकता है और अपने सरमाए पर ज़िंदा भी रह सकता है, लेकिन मेहनत कश इस नेमत से महरूम है। उसके पास ज़िंदा रहने के लिए सिर्फ उजरत ही तो होती है, और इसीलिए जब जहां और जिन शराइत पर भी काम मिले उसे वो काम करना ही पड़ता है। उसके लिए कोई मुनसिफाना आगाज़ नहीं होता है। भूख उसे खौफनाक हद तक अपाहज कर देती है, मगर सरमायादार तबके की पॉलिटिकल इकोनॉमी में यही, जी हाँ, यही तो आला इंसाफ की मेराज है।
لیکن یہ زیادہ اہم بات نہیں ہے۔ اہم یہ ہے کہ نئی صنعتوں میں میکانکی قوت اور مشینوں کا استعمال اور پہلے سے موجود صنعتوں میں مشینوں کی توسیع اور بہتری سے ہر روز نئے سے نئے مزدوروں کو کام سے نکال دیا جاتا ہے، اور یہ نکالے جانے کا کام اس سے کہیں زیادہ رفتار سے ہوتا ہے کہ جس رفتار سے وہ ملک کی دوسری صنعتوں میں جذب ہو سکیں اور جذب ہو کر روزگار حاصل کر سکیں۔ ان نکالے ہوئے مزدوروں سے اصلی زائد فوج بنتی ہے جو کہ سرمائے کے کام آتی ہوتی ہے۔ جب کاروبار مندہ ہوتا ہے تو وہ بھوکے مرتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں یا چوری کرتے ہیں یا پھر محتاج خانے کی راہ لیتے ہیں۔ جب کاروبار تیز ہوتا ہے تو پیداوار بڑھانے کے لیے ان مزدوروں کو فوراً حاصل کر لیا جاتا ہے، اور اس وقت تک جب تک کہ اس زائد صنعتی فوج کا آخری مرد، عورت اور بچہ کام حاصل نہیں کر لیتا۔ مگر یہ سب انتہائی زیادہ پیداوار کے دنوں میں ہوتا ہے۔ اس زائد صنعتی فوج کے مقابلے کی وجہ سے اجرتیں عام دنوں میں کم ہی رہتی ہیں، اور اس کے وجود کے سبب محنت کے خلاف سرمائے کی طاقت بڑھتی رہتی ہے۔ سرمائے کے ساتھ مقابلے کی دوڑ میں محنت کے سامنے صرف رکاوٹ ہی نہیں ہوتی، بلکہ اسے توپ کا وہ گولہ بھی گھسیٹنا پڑتا ہے جو کہ اس کے پیر سے بندھا ہوتا ہے، اور سرمایہ داروں کی سیاسی معاشیات کے مطابق یہ سب منصفانہ اور شفافیت سے بھرپور ہے۔ اب ہم یہ تفتیش کریں گے کہ سرمایہ دار کس فنڈ سے یہ بے حد منصفانہ اجرت ادا کرتا ہے۔ بلا شبہ سرمایہ سے، لیکن بذات خود سرمایہ کسی شے کی قدر پیدا نہیں کرتا ہے۔ زمین کے علاوہ محنت ہی دولت کا ذریعہ ہے، اور خود سرمایہ بھی تو محنت کی ذخیرہ شدہ حاصل پیداوار کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ چنانچہ محنت کی اجرت محنت میں سے ہی ادا کی جاتی ہے، اور مزدور کو اس کی حاصل پیداوار میں سے ادا کیا جاتا ہے۔ عام انصاف کے مطابق مزدور کی اجرت کو اس کی محنت کی حاصل پیداوار پر مشتمل ہونا چاہیے، لیکن سیاسی معاشیات کے مطابق یہ در حقیقت ایک غیر منصفانہ کام ہوگا۔ اس کے برعکس مزدور کی محنت کی حاصل پیداوار در حقیقت سرمایہ دار کو ملتی ہے، اور اس میں سے مزدور ضروریات زندگی سے زیادہ حاصل ہی نہیں کر پاتا ہے۔ چنانچہ اس غیر معمولی منصفانہ مقابلے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ کام کرنے والوں کی محنت کی حاصل پیداوار ناگزیر طور پر ان لوگوں کے ہاتھوں میں جمع ہو جاتی ہے جو کام ہی نہیں کرتے، اور یہ ان کے ہاتھ میں ان لوگوں کو غلام بنانے کے لیے طاقتور ذریعہ بن جاتی ہے جنہوں نے در حقیقت اس دولت کو پیدا کیا ہوتا ہے۔ ایک دن کے منصفانہ کام کے لیے ایک دن کی منصفانہ اجرت، ایک دن کے منصفانہ کام کے متعلق بھی بہت کچھ کہا جا سکتا ہے جس کا انصاف اجرت کے انصاف جیسا ہی گھناؤنا ہے، لیکن جی ہم آئندہ کے لیے چھوڑنے پر مجبور ہیں۔ جو کچھ بیان کیا جا چکا ہے اس سے بخوبی واضح ہو جاتا ہے کہ یہ پرانا اصول مکمل طور پر فرسودہ ہو چکا ہے اور وقت کے مطابق نہیں ہے۔ پولیٹیکل اکانومی جس انصاف سے ایسے قوانین ترتیب دیتی ہے وہ موجودہ معاشرے پر حکمرانی کرتے ہیں۔ وہ انصاف صرف ایک فریق کے لیے ہے، اور اس فریق کا نام ہے سرمایہ۔ اس لیے اس پرانے نعرے کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے اور اس کی جگہ ایک نیا نعرہ لگانا چاہیے، اور وہ نعرہ یہ ہونا چاہیے: کام کے ذرائع یعنی خام مال، فیکٹریوں، مشینوں پر خود محنت کشوں کی ملکیت۔